मसीह यीशु के कादर नाम में आप सबको सलाम। आपको एक बार फिर वेलकम कहते हैं हमारी इवनिंग सर्विस के अंदर। आए हम अपने सरों को झुकाते हैं और खुदावन की प्रेजेंस को और उसको इस जगह बुलाते हैं, बल्कि अपने आप को उसकी प्रेजेंस के अंदर एंटर करते हैं। अपने आप अपनी सोचों को उसकी तरफ लगाते हैं, अपने ख्यालों को उसकी तरफ लगाते हैं। हालेलुया जीसस, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि खुदा तूने हमें एक और मौका बख्शा कि खुदा हम तेरी हजूरी में आ सकें, ओ तेरे चरणों में आके बैठ सके मेरे यीशु। मैं तेरा शुक्र करता हूँ हालेलुया नेमतों के लिए, इस टेक्नोलॉजी के लिए, तेरे लोगों के लिए सबसे बढ़कर खुदा जो अपना वक्त निकालते हैं इस लाइव या रिकॉर्डेड मैसेज को सुनने के लिए। मैं इनका शुक्र करता हूँ खुदा हालेलुया। ओ खुदा इन सर्विसेज के अंदर खुदा तो एक बड़ा काम कर रहा है, मेरा ईमान है खुदा तो बहुत सारी ज़िंदगियों के अंदर बेदारी ला रहा है और बहुत सारी ज़िंदगियों के अंदर खुदा एक आग रूह की जलना शुरू होने लगी है मेरे यीशु। ये तेरी तरफ से करम है, ये तेरा करम है। ओ हालेलुया जीसस, मैं तेरा शुक्र। हालेलुया जीसस, हालेलुया जीसस, ओ हालेलुया जीसस, हालेलुया जीसस, हालेलुया, ओ हालेलुया जीसस, हालेलुया जीसस, हालेलुया जीसस। Oh, Rayashia, Rayoshoto, Royoshia, Rayashi. Oh, Shukuru, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus. Oh, मैं तेरा शुक्र हूँ, hallelujah, Jesus. Oh, तू गुनाहों को मिटा देता है खुदावंद, hallelujah. Oh, तुम्हारी खताओं को मिटा देता है मेरे यीशु, तू हमें माफ़ करता है। ओ तूने हमें माफ़ी का सबक सिखाया है खुदावंद, हालेलुया, तूने माफ़ करके सिखाया है। ओ मेरे यीशु, जैसे तूने हमारे गुनाहों को माफ़ किया खुदावंद, हमारे किरमजी गुनाहों को माफ़ किया, ओ फजल दे कि हम भी खुदावंद ओ अपने कसूरवारों को माफ़ कर सकें खुदावंद। जिसने अगर हमारे खिलाफ कोई काम किया खुदावंद आज हम माफ़ करते हैं। ओ हालेलुया जीसस, हालेलुया, तक क्योंकि ओ जो माफ़ नहीं करता खुदावंद उसके भी गुनाह माफ़ नहीं किए जाते खुदावंद। ओ हमने तो किसी चीज़ से भी बढ़कर खुदावंद तेरे गुनाह किए। ओ तूने हमें माफ़ किया, तूने हमें रहम दिखाया, तूने अपना फजल हम पे किया। ओ हालेलुया जीसस, तूने हमारे 500 दिनार ओ हमें माफ़ किए। हालेलुया, हम भी अपने 50 को माफ़ करते हैं मेरे यीशु। ओ हालेलुया जीसस, हालेलुया जीसस। आज इस सर्विस के अंदर खुदा मैं तेरा आभार मानता हूँ। ओ हालेलुया जीसस, ओ मेरे खुदावंद हालेलुया, ताकि हम तुझ में बढ़ते जाएं खुदावंद, तुझ में ओ मजबूत होते जाएं मेरे यीशु। हालेलुया, तेरा शुक्र करता हूँ मेरे यीशु। ओ दिल की शुक्रगुजारी से तेरे पास आता हूँ खुदा, ओ क्योंकि मेरा ईमान है खुदावंद हालेलुया, तो अपने तालबों को बदला देता है मेरे यीशु। ओ तू उनकी आवाज़ सुनता है खुदावंद, जो तुझसे दिन और रात दुआएं करते हैं, जो दिन और रात तेरे हुजूर आते हैं। ओ जिनकी आदत है तुझसे बात करना खुदावंद, ओ हालेलुया, हमारी आदत बन जाए ये दुआ करना खुदावंद, हालेलुया। ओ ये हमारी हॉबीज़ के अंदर एक हो खुदावंद, हालेलुया जीसस। ओ ताकि तेरे नाम को मशहूर कर दिया जाए इस दुनिया के अंदर, हालेलुया। ओ हालेलुया जीसस, हालेलुया। ओ हमारे सब्जेक्ट ऑफ कॉन्वर्सेशन तू बन जाए मेरे यीशु। ओ हम लोगों को तेरे बारे में बता सकें खुदावंद। ओ हालेलुया जीसस। ओ मेरा ईमान है खुदावंद, इन सर्विसेज को जो सुनते हैं वो कल के पास्टर हैं, वो कल के एवेंजलिस्ट हैं खुदावंद, हालेलुया, कल के मिशनरीज हैं खुदावंद। ओ ये महज भीड़ें नहीं है खुदावंद, बल्कि ये कल के लीडर्स हैं मेरे यीशु। ओ हालेलुया जीसस, तूने हमें खुदावंद हालेलुया, ओ खुदावंद तूने हमें ऐसी खुदावंद चर्च आने वालों में से चुना खुदावंद, हालेलुया, और यहाँ पे बिठाया है। ओ मेरे यीशु हालेलुया, तेरी बादशाही के अंदर काम करने का शौक ना जाए खुदावंद, हालेलुया। मैं नौजवानों के लिए दुआ करता हूँ खुदावंद, जो इन सर्विसेज को देखते हैं खुदावंद, तो हमारे दिलों के अंदर एक रूह की आग जला दे मेरे यीशु, हालेलुया। ओ जो तेरे काम के लिए सर्फ होने के लिए ओ मेरे यीशु एक शौक पैदा हो। ओ हालेलुया जीसस, ओ अलहदा जीने का खुदावंद, हालेलुया। ओ खुदावंद हालेलुया, अपने आप को पाकीज़गी के अंदर रैप करने का खुदावंद, हालेलुया। ओ पाकीज़गी के अंदर ढांकने का अपने आप को खुदावंद, हालेलुया, एक शौक पैदा हो खुदावंद, हालेलुया। ओ मेरे खुदावंद, मैं तेरा शुक्र करता हूँ, तेरा शुक्र करता हूँ मेरे यीशु, मैं तेरा शुक्र करता हूँ, हालेलुया, तेरा शुक्र, आमीन, हालेलुया जीसस, हालेलुया। ज़बूर 32 गाएंगे, हालेलुया जीसस। ओ धन जिससे बख्शे गए सब गुनाह, ढके गए सारे ओगम सला, हालेलुया जीसस। जिसने बख्शे
गए सारे ओ सदा ना रब किस दे पापां दा करदा हिसाब ना रब किस दे पापां दा करदा हिसाब ओ धन है ते दिल ओदा नहीं खराब ओ धन है ते दिल ओदा नहीं खराब ओ धन जिस दे बख्शे गए सब गुनाह ते लगे गए सारे ओ सदा मैं तब चुप रहा तब मेरी हड्डियां मैं जब चुप रहा तब मेरी हड्डियां कराने होए सारा दिन निकल गया कराने होए सारा दिन निकल गया ओ धन्य जिस दे बख्शे गए सब गुनाह ते लगे गए सारे ओ सदा दीने भी तेरा दीदी मेरे खुदा दीने भी तेरा दीदी मेरे खुदा तेरा हक मेरे उते भारा रहेगा तेरा हक मेरे उते भारा रहेगा ओ धन्य जिस दे बख्शे गए सब गुनाह ते लगे गए ओ धन्य जिस दे बख्शे गए सब गुनाह ते लगे गए सारे ओ सदा बेहतर भी मेरी सारी बिगड़ गई तेजर भी मेरी सारी बिगड़ गई ते गर्मी भी खुशी नाल बदल गई ते गर्मी भी खुशी नाल बदल गई ओ धन्य जिस दे बख्शे गए सब गुनाह ते लगे गए सारे ओ सदा ओ धन्य जिस दे बख्शे गए सब गुनाह ते लगे गए सारे ओ सदा हालेलुया जीसस। ओ हम उन धन लोगों में से एक हैं जिनके गुनाहों को खुदावंद ने बख्शा। हालेलुया जीसस। और जिसने हमारी कमजोरियों को ढांप दिया। हालेलुया जीसस। और उसका शुक्र करते हैं उस खुदावंद के लिए। हालेलुया। ओ हालेलुया जो इंसानी रूप में आके वो इंसानों के गुनाहों को माफ कर गया। हालेलुया। ओ हालेलुया जीसस तेरा शुक्र करते हैं। हालेलुया। ओ अब हमें बकरों और बछड़ों की जरूरत नहीं है बल्कि उसका जिंदा लहू हालेलुया हमारे गुनाहों को ढांप गया। हालेलुया जीसस। हालेलुया जीसस। हालेलुया तेरा शुक्र करते हैं। हालेलुया जीसस। हालेलुया हालेलुया जीसस। हालेलुया जीसस। हालेलुया जीसस तेरा शुक्र करते हैं मेरे यीशु। नहीं किसी
बकरे का नहीं बल्कि बेब खातून है, बल्कि बेब खातून है। यीशु के लहू में नहाए, यीशु के लहू में नहाए, यीशु के लहू में नहाए, पाप मिटाता है। यीशु के लहू को पुकारे, यीशु के लहू को पुकारे, यीशु के लहू को पुकारे, वो ही बचाता है। यीशु का लहू किसी मुर्दे का नहीं, किसी पापी का नहीं, बल्कि पापी यहोवा का है। यीशु का लहू किसी मुर्दे का नहीं, किसी पापी का नहीं, बल्कि पापी यहोवा का है, बल्कि पापी यहोवा का है। यीशु का लहू पीते जाए, यीशु का लहू पीते जाए, यीशु का लहू पीते जाए, जीना सिखाता है। यीशु के लहू को पुकारे, यीशु के लहू को पुकारे, यीशु के लहू को पुकारे, वो ही बचाता है। यीशु का लहू बड़ी कुदरत वाला है, बड़ी अजमत वाला है, बल्कि रूहें बचाने वाला है। यीशु का लहू बड़ी कुदरत वाला है, बड़ी अजमत वाला है, बल्कि रूहें बचाने वाला है, बल्कि रूहें बचाने वाला है। यीशु के लहू से शिफा दे, यीशु के लहू से शिफा दे, यीशु के लहू से शिफा दे, कुव्वत दिलाता है। यीशु के लहू को पुकारे, यीशु के लहू को पुकारे, यीशु के लहू को पुकारे, वो ही बचाता है। यीशु का लहू किसी मुर्दे का नहीं, किसी पापी का नहीं, बल्कि पापी यहोवा का है। यीशु का लहू किसी मुर्दे का नहीं, किसी पापी का नहीं, बल्कि पापी यहोवा का है, बल्कि पापी यहोवा का है। यीशु का लहू पीते जाए, यीशु का लहू पीते जाए, यीशु का लहू पीते जाए, जीना सिखाता है। यीशु के लहू को पुकारे, यीशु के लहू को पुकारे, यीशु के लहू को पुकारे, वो ही बचाता है, कुव्वत दिलाता है, जीना सिखाता है, पाप मिटाता है। Hallelujah, Jesus, hallelujah. आए आज उसकी वर्शिप एंजॉय करके गाते हैं। हालेलुया। ओ रन्ना खम्बा बारा यीशु, हालेलुया जीसस, हालेलुया जीसस। मेरे यीशु मैं तेरा शुक्र करता हूँ, तू प्रतिष्ठा के लायक है। ओ मेरे यीशु, हालेलुया, तू धन्यवाद के लायक है। ओ हालेलुया जीसस, तू कद्दूस है। ओ हालेलुया जीसस, तू डिजर्व करता है हमारी ग्लोरी, हमारी ऑनर। ओ सारी ग्लोरी और सारी ऑनर तेरी है मेरे यीशु, हालेलुया। तेरे शुक्र, हालेलुया जीसस।
तमन्ना मेरी, तू मेरी आरज़ू, तू तमन्ना मेरी, तू मेरी आरज़ू, तू मेरी आरज़ू, तेरे बिन तो मेरी, तेरे बिन तो मेरी बंदगी कुछ नहीं, तेरे नाज़री जिंदगी कुछ नहीं, तेरे नाज़री जिंदगी कुछ नहीं, चांद बेनूर है, चांद बेनूर है, चांदनी कुछ नहीं, तेरे नाज़री जिंदगी कुछ नहीं, तेरे नाज़री जिंदगी कुछ नहीं, चांद बेनूर है, चांद बेनूर है, चांदनी कुछ नहीं, तेरे नाज़री जिंदगी कुछ नहीं। हालेलुया जीसस, हालेलुया। ज़बूर 16 की 11वीं आयत में लिखा कि उसकी हजूर में मुकम्मल शादमानी है। हालेलुया जीसस, हालेलुया। तो हमें ज़रूर उसकी हजूरी में मुकम्मल शादमानी को ढूंढने आना चाहिए। हालेलुया। Fullness of joy. In the presence of the Lord there is fullness of joy. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. ये बशर मेरी और खुदा की नहीं। Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. ओ ये गीत उसके लिए है। Hallelujah. ओ Hallelujah Jesus. और मैं चाहता हूँ कि आप भी कुछ गीत गाया करें। जब मैं गाता हूँ तो ज़रूर मेरे साथ मिलके गाया करें। और इससे कि हम सिर्फ देखें प्रस्तार को, इससे अच्छा है कि हम गाएं उसके साथ मिलकर। मैं जानता हूँ कि हम एक जगह इकट्ठे नहीं है, लेकिन फिर भी आप अपने घरों में, अपने खानदानों के साथ, अपने बच्चों के साथ बैठ के ज़रूर खुदावंद की हमद के गीत गाया करें। हालेलुया। ओ जब कोई देख ना रहा हो, ओ जब कोई सुन ना रहा हो, हालेलुया, जब कोई माइक सामने ना हो, हालेलुया, तब भी प्रस्तुत की जाती है। हालेलुया। ओ ये आपके और खुदा के बीच की है। हालेलुया। ये आपका और उसका रिश्ता है। हालेलुया जीसस। तेरा शुक्र करता हूँ खुदा, आज मैं तुझे फ्री कोर्स देते जो भी आज तू करना चाहते हैं इस जगह के अंदर खुदा, तेरी मर्जी इस जगह में पूरी हो खुदा। हालेलुया। और मीटिंग में बाकी पास्टर जी को देता हूँ जैसे भी वो लीड करना चाहते हैं। हालेलुया जीसस, हालेलुया जीसस। ओ आप खुदावंद की बेस्ट चॉइस है। हालेलुया जीसस, हालेलुया। खुदावंद आपको ही चुन के काम करना चाहता है, वो आपको ही इस्तेमाल करना चाहता है। ओ हालेलुया जीसस, हालेलुया जीसस, हालेलुया जीसस। वो आप अपना जोर आपके थ्रू जरूर दिखाएगा। हालेलुया जीसस, हालेलुया। ओ हालेलुया। उसे पसंद है कि वो कमजोरों को यूज करे, हकीरों को यूज करे। ओ हालेलुया, उनको यूज करे। ओ कि जब नबी उनके घर आए तो उनको इनवाइट भी ना किया गया है, वो भेड़ ही चरा रहा था। उसके बाद में उसे बुलाया नहीं, दाऊद को नहीं बुलाया गया कि नबी आया है कि तू भी आ। उसको भेड़ चराने के लिए रखा गया। हालेलुया। लेकिन खुदा ने उसे इसराइल का अगला बादशाह अपॉइंट किया। हालेलुया, हालेलुया। खुदा तेरा शुक्र करते, तेरा शुक्र करते। हालेलुया। हालेलुया। हम दुआ करें। हालेलुया। खुदा की हजूरी में हो, प्रेज द लॉर्ड। सब मेरे साथ दुआ में शरीक हो। खुदा की स्पिरिट का बहुत बड़ा फ्लो आज जारी है और हम इस फ्लो के अंदर उसकी बरकत को लेने आए हैं।
सिखाने वाला खुदा का रूह है। मेरे अजीजों, there is something special this year for you and for me. हालेलुया। हम नहीं जानते दुनिया का फ्यूचर, दुनिया का 21 क्या है, but we know our Savior is alive, और वो हमारे साथ हमें बचाने वाला जान जिंदा है। मैं जानता हूँ मेरा मखलसी देने वाला जिंदा है और आखिरी दिन वो खड़ा होगा। हालेलुया। खुदा बाप, आज के सेशन में जो हम तेरे साथ कुछ समय गुजारते हैं, तेरी प्रेजेंस को इंजॉय करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, फादर इन द नेम ऑफ जीसस, तो आज हमें अपने नाम की खातिर इस्तेमाल कर, हमें संभाल, तुझे इज्जत और जलाल मिले, तेरी कुदरत काम करे, तेरी अनॉइंटिंग आए हम पर। खुदा तेरा मसा एक एक ज़िंदगी को छुए और ब्लेस करे, बड़ी बरकत दे यीशु के नाम में, आमीन आमीन। मसीह यीशु के कादिर नाम में आप सबको सलाम। Praise the Lord. Let me fix something. Oh खुदा तेरा शुक्र, oh बाप तेरा शुक्र, oh yes। खुदा उनका शुक्रिया अदा करते हैं आप सब के लिए और उसकी बड़ी मेहरबानी के लिए खुदा ने जो हम पर की है। मेरे लिए एक मजमून बड़ा ही दिलचस्प और बहुत ही स्पेशल है, और वो है खुदा के बारे में जानना। इट वॉज नेवर बिफोर। बहुत सालों के बाद खुदा ने ये मुझ पर करम किया है, क्योंकि मैं बहुत साल पहले एक बात कहा करता था, मुझे याद है जब मैं खुदा उनकी खिदमत के लिए बुलाया गया, कि मैं चाहता हूँ 2 काम हम अपनी आने वाली पुश्त के लिए आसान करके जाएं। एक ये कि खुदा कौन है, और नंबर 2 कि बाइबल मुकद्दस खुदा का कलाम है और ये ला तब्दील है, और इसके अंदर कुदरत है, और इस पर जो इल्ज़ामात हैं हमारी आने वाली नस्ल को वो न सहने पड़े। तब मुझे कभी अंदाज़ा नहीं था कि खुदा मुझे इसका स्टूडेंट बनाएगा या खुदा मुझे इस राह पे डालेगा। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया, और स्पेशली गुज़रे 5 साल, ये मेरी लाइफ के मेरे अजीज़ों बहुत डिफरेंट है, मेरी खिदमत के बहुत डिफरेंट है, क्योंकि खुदा ने ख़ास मुझे अपनी ज़ात की स्टडी पर मुकर्रर किया, और ये मेरी अपनी चॉइस, मेरे अपने शौक़ के लिए खुदा ने किया, क्योंकि वो नियत और अमल दोनों को पैदा करने वाला खुदा है। और मैं नहीं समझता कि ये कुछ डिफरेंट है, शायद खुदा ही ने मेरे दिल में ये बात डाली और मैं इसको स्टडी करने लगा, और मैं इसके लिए खुदा का बेहद शुक्रगुजार भी हूँ। मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है। आज मैं मुकाशवा की किताब से चंद आयात आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। आप मेरे साथ खोलिए मुकाशवा की किताब, जो बाइबल मुकद्दस की आखिरी किताब है, यानी न्यू टेस्टामेंट की 27th बुक और कंप्लीट बाइबल की 66th बुक, जो आखिरी किताब है, उसको आज हम उसके में से चंद आयतें पढ़ेंगे। और इसके अंदर, इसकी वर्सेस के अंदर एक अजीब खुशी है मेरे लिए जो मैं बयान नहीं कर सकता। और ये जो बुक है, ये एक बड़ी ख़ास किताब बाइबल मुकद्दस का हिस्सा है। और जब हम छोटे थे तो हमें कहा जाता था कि सारी बाइबल पढ़ें, लेकिन मुकाशवा की किताब ना पढ़ें। मुझे नहीं मालूम कि इसकी क्या रीज़न थी कि इसको मना किया गया, या कई लोग इसके लिए अजीब तरह का खौफ भी महसूस करते होंगे या करते हैं। आई डोंट नो उनके क्या रिजर्वेशंस हैं, लेकिन मुझे पर्सनली इस किताब से बहुत प्यार है। मुकाशवा किताब का पहला बाब और उसकी पहली आयत में लिखा है, यीशु मसीह का मुकाशवा, जो उसे खुदा की तरफ से इसलिए हुआ कि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना ज़रूर है। उसने अपने फरिश्ता को भेजकर उसकी मार्फत उन्हें अपने बंदा यूहन्ना पर
ظاہر کیا، جس نے خدا کے کلام اور یسوع مسیح کی گواہی کی، یعنی ان سب چیزوں کی جو اس نے دیکھی تھیں، شہادت دی۔ اب جب ہم کہتے ہیں مکاشفہ، تو اس کا مطلب ہے کسی بھی چیز کا انکور ہونا، کسی بھی چیز کا ظاہر ہونا، کسی بھی چیز کو ظاہر کیا جانا۔ اور اس کتاب کے اندر ایسی باتیں ہیں، ایسی سمبلز ہیں، ایسے اشارے ہیں، ایسی تشبیہات ہیں کہ جب ہم پڑھتے ہیں تو سم ٹائم اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں لگتا، جیسے جانور، جیسے سینگ اور نمبرز، بہت ساری چیزیں اس کتاب کے اندر وہ ہیں جو شاید ہمیں باقی بکس میں نہیں ملتی۔ لیکن ایک بات سرٹن ہے کہ خدا کنفیوژن کا خدا نہیں ہے۔ خدا کنفیوز نہیں کرتا چیزوں کو، بلکہ وہ ریویل کرتا ہے۔ تو جو ہمارا خدا ہے وہ ابتری کا خدا نہیں ہے، وہ کنفیوژن کا خدا نہیں ہے۔ تو جو مکاشفہ کی کتاب ہے میرے عزیزو، یہ کنفیوز کرنے کے لیے نہیں خدا نے بائبل میں ایڈ کی کہ اس سے لوگ کنفیوز ہوں خدا کے بارے میں، بلکہ اس کتاب کا مقصد یہ ہے کہ لوگ خدا کو بہتر طور پر جانیں۔ اور یہی ہم نے پڑھا بھی پہلی ورس میں کہ یہ وہ مکاشفہ ہے جو یسوع مسیح کا ہے، یہ یسوع مسیح کا مکاشفہ ہے کہ یسوع مسیح کون ہے۔ ہم اس بک میں یسوع مسیح کے بارے میں جانیں گے جو خدا نے اسے دیا، اور اس نے اپنے فرشتہ کے ذریعے اس کو اپنے بندہ یوحنا پر ظاہر کیا۔ اب یہ جو یسوع مسیح کا مکاشفہ ہے، جس کو ہم سیکھنا چاہتے ہیں، جب جاننا چاہتے ہیں، اس کی بڑی سمپل ریزن ہے، کیونکہ ہم اس کو اپنی عقل سے، اپنی انڈرسٹینڈنگ سے جان نہیں سکتے۔ خدا کی ایک ایسی ذات ہے جس کے بارے میں جاننے کے لیے ہمیں پھر خدائی کے پاس جانا پڑے گا، اسکرپچر کے پاس جانا پڑے گا۔ علماء نے بہت ٹرائی کی ہے، علماء نے بھی بہت محنت کی ہے اس پہ، کئی بڑی کارآمد باتیں انہوں نے ظاہر کی ہیں، بتائی ہیں۔ لیکن دراصل میں یہ سمجھتا ہوں کہ کچھ ایک باتیں ایسی بھی تھیں جس میں انہوں نے ضرورت سے زیادہ آزادی کو استعمال کیا، یعنی کہ انہوں نے فیلنگز کو اور انٹلیکٹ کو اس میں ڈالا ہے کہ یوں محسوس ہوتا ہے، یوں لگتا ہے، یہ خیال ہے۔ لیکن کئی دفعہ وہ بہت آنیسٹ بھی رہے ہیں کہ انہوں نے الفاظ کے چناؤ میں بڑی احتیاط برتی ہے۔ ہم یوحنا کی انجیل میں یہ پڑھتے ہیں، اور بھی بہت ساری جگہوں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کو ایسی چیزیں ملتی ہیں بائبل میں جس کے اندر ورژنز کے اندر بہت احتیاط سے کام لیا گیا، اور دس از بیوٹیفل۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں چاہتا ہوں میرے ساتھ آپ ذرا نکالیے متی کی انجیل کا 11واں باب۔ میں تھوڑی سی اس کی بیس آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کیوں ہمیں خدا کے علم کے لیے خدا سے رابطہ کرنا پڑے گا یا اس کے بیٹے سے رابطہ کرنا پڑے گا۔ اس کی بڑی سالڈ ریزن بائبل میں لکھی ہوئی ہے۔ میتھیو چیپٹر 11 اور اس کی 25 ورس کے اندر لکھا ہے، اس وقت یسوع نے کہا ہے، باپ، آسمان اور زمین کے خداوند، میں تیری حمد کرتا ہوں کہ تو نے یہ باتیں داناؤں اور عقل مندوں سے چھپائیں اور بچوں پر ظاہر کی۔ ہاں اے باپ، کیونکہ ایسا ہی تجھے پسند آیا۔ تو اب یہ کی بات ہے کہ اگر آپ کو خدا سے کچھ سیکھنا ہے تو پھر آپ کو بچے کی مانند اس کے پاس آنا پڑے گا، بالکل را ہینڈڈ، بالکل فریش مائنڈ ہو کے، تو خداوند آپ کو سکھائے گا۔ یہ بہت ضروری ہے۔ اور اگلی بات، ہاں ایک باپ، کیونکہ ایسا ہی تجھے پسند آیا۔ میرے باپ کی طرف سے سب کچھ مجھے سونپا گیا، اور کوئی بیٹے کو نہیں جانتا سوا باپ کے، اور کوئی باپ کو نہیں جانتا سوا بیٹے کے اور اس کے جس پر بیٹا اسے ظاہر کرنا چاہے۔ تو جب ہم باپ اور بیٹے
یا ایڈیشنلی روح القدس کی بات کرتے ہیں، تو پھر یہ سارا کام صرف ہماری عقل نہیں ہمیں بتا سکتی. میں خدا کی ذات پر تو نہیں اسٹڈی کرنے لگا، لیکن میں اس سٹیٹمنٹ کو جو اس کے شروع میں ہے کہ یسوع مسیح کا مکاشفہ جو اسے خدا کی طرف سے ہوا. کیونکہ کوئی بیٹے کو نہیں جانتا سوائے باپ کے، اسی لیے یسوع مسیح کا مکاشفہ جو خدا کی طرف سے اسے ہوا. یہ بہت ضروری ہے کیونکہ بائبل میں یہ لکھا ہوا ہے. اگر وہ یہ لکھتے کہ یسوع مسیح کا مکاشفہ جو میرے پاس خود ہی تھا، شاید یہ پاورفل نہ ہوتا، کیونکہ اس کے ایویڈنس کے لیے ان کے پاس ہمارے پاس اسکرپچر نہ ہوتے. اس لیے میرے عزیزو، جب ہم کلام مقدس کے پاس آتے ہیں تو ہم کو یہ بات جاننے کی ضرورت ہے کہ خدا کی ذات ایک اتنی بڑی ذات ہے جس کو سمجھنے کے لیے ہم کو کتاب مقدس اور خدا کی پریزنس کی ضرورت ہے. بہت دفعہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید چیزوں کو بڑھا کر مشکل کیا گیا ہے. نہیں. جیسے آپ سیکنڈ چیپٹر میں جا کر ریولیشن میں پڑھیں تو وہاں 7 چرچز کا ذکر ہے. تو میں اپنی اسپرٹ کے اندر یہی فیل کرتا ہوں کہ اگر وہ 7 ڈفرنٹ ڈائمینشنز کو نہ ظاہر کیا جائے تو ہم ایک ہی چرچ میں سارے پرابلمز کو نہیں انڈرسٹینڈ کر سکتے. اس لیے خدا نے ہمارے لیے ایزی کیا ہے. جیسے 7 اسپرٹس آف گاڈ ہیں جو روح القدس کی نمائندگی کرتی ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ 7 گاڈز ہیں. اس کا یہ مطلب ہے خدا نے 7 طرح کی خدمتوں کے ذریعے روح القدس کو انٹروڈیوس کروایا. وہ 7 ایریاز ہیں جس کو روح القدس کور کرتا ہے، جس کا ذکر ائزایہ چیپٹر 11 کے اندر ہے. اور اس لیے جب خدا نے سمپلیفائی کرنے کے لیے چیزوں کو پیسز کیا یا اس کو اور زیادہ بریک ڈاؤن کیا، تو اس کا مطلب اس کو ملٹیپلائی کرنا نہیں تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا مطلب اس کو ایزی کر کے ہماری انڈرسٹینڈنگ کے لائق بنانا تھا. جیسے ایک وقت یسوع مسیح نے کہا کہ اب تو میں تمثیلوں میں باتیں کرتا ہوں، جان کے اندر لکھا ہے بک آف جان میں، پھر میں تمہیں صاف صاف باپ کی خبر دوں گا. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو ٹائٹلز ہیں یہ تمثیلوں کے اندر پرووربیل ہے تاکہ ہماری انڈرسٹینڈنگ کے اندر وہ باتیں آ سکیں کہ ہم ان کو کیسے سمجھیں گے. لیکن کچھ باتیں جان کے اپنے ایکسپیرینس کے اندر بھی ہیں. جو سیکنڈ ورس وہ کہتے ہیں ریولیشن چیپٹر 1 کی 2 ورس میں لکھا ہے، جس نے خدا کے کلام یعنی جان نے اور یسوع مسیح کی گواہی کی، ان سب چیزوں کی گواہی دی جو اس نے دیکھی تھی، شہادت دی. جس نے خدا کے کلام اور یسوع مسیح کی گواہی کی یعنی ان سب چیزوں کی جو اس نے دیکھی تھی. بہت ساری چیزیں جان نے دیکھی بھی ہیں کیونکہ یہ وہ شاگرد ہیں جن کے بارے میں تاریخ کہتی ہے کہ وہ سب سے دیر تک زندہ رہے. انہوں نے یوحنا کی انجیل لکھی، انہوں نے 3 خطوط لکھے اور مکاشفہ کی کتاب لکھی. تو یہ جو 5 بکس ہیں بائبل کے اندر، یہ جان کی ریٹن ہے. اور سب سے آخری انجیل بھی جو لکھی گئی وہ یوحنا ہی کی انجیل تھی، کیونکہ تب تک بہت بڑے ایریا کے اندر، دنیا کے اندر کرسچینٹی آلریڈی جا چکی تھی اور تب تک پتا تھا کہ کیا کیا کویشچنز ہیں، کیا کیا آنسرز کی تلاش ہے. اور خدا کے روح نے جان کو یوز کیا. ناٹ دا جان دا بیپٹسٹ، یہ وہ ڈسائپل ہے جو یسوع مسیح کو بہت عزیز تھا، جو خود کہتا ہے کہ یسوع مسیح مجھے بہت پیار کرتا تھا. یہ وہ والا شاگرد ہے. تو میرے عزیزو، اگر میں چاہتا ہوں میرے ساتھ ذرا 1 جان چیپٹر 1 میں آئیے. ورس 1 میں لکھا ہے نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر، 2 پیٹر کے بعد کا اگلا لیٹر جو ہے وہ جان کا ہے. فرسٹ لیٹر آف دا جان. اس زندگی کے کلام کی بابت جو ابتدا سے تھا. اگر آپ ان کی انجیل پڑھیں گے تو وہاں بھی پہلی آیت کچھ ایسے ہی شروع کی ہے، ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا تھا. بالکل اسی پیٹرن پہ انہوں نے اپنا فرسٹ لیٹر بھی شروع کیا. اس زندگی کے کلام کی بابت جو ابتدا سے تھا. کلام ابتدا سے تھا. ہم کو ورڈ کا چناؤ بہت سینسٹیولی کرنا چاہیے. کئی دفعہ ہم بات کو بڑھا دیتے ہیں، ہم سمجھتے کچھ نہیں ہوا.
کلام ابتدا میں تھا. اس کو کلام ہی رہنے دیں جو لکھا ہوا ہے. جب تک یہ مجسم نہیں ہوا اس کو کلام ہی سمجھے. ہاں جب وہ مجسم ہوا تو وہ اپنی ایج پیچھے تک بتاتا ہے. دیٹس اوکے, کیونکہ مجسم ہو چکا ہے. اس زندگی کے کلام کی بابت جو ابتدا سے تھا اور جسے ہم نے سنا اور اپنی آنکھوں سے دیکھا, بلکہ غور سے دیکھا اور اپنے ہاتھوں سے چھوا, یہ زندگی ظاہر ہوئی اور ہم نے اسے دیکھا اور اس کی گواہی دیتے ہیں. سیکنڈ ورس ریولیشن میں انہوں نے یہ کوٹ کیا ہے کہ جو باتیں اس نے دیکھی ان کی گواہی دی. اور یہاں پر انہوں نے اس کو ایکسپلین کیا جب اپنا خط لکھا کہ میں ان کی گواہی دیتا ہوں جو میں نے دیکھی, سنی, غور سے دیکھی اور ان کو چھوا بھی, یعنی یسوع مسیح کو. اور اسی ہمیشہ کی زندگی کی. کیا یہ زندگی کی بات کر رہے ہیں, یہ یسوع مسیح کی بات کر رہے ہیں؟ یس. جس کے پاس بیٹا ہے, یہی جان کہتے ہیں, اس کے پاس زندگی ہے. یہ زندگی کا کلام ہے. جب یہ مجسم ہوا تو یہ زندگی دینے آیا, موت کو ختم کرنے آیا. اس کا پرپس ہی مجسم ہونے کا یہ تھا کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. اس لیے انہوں نے اس کے ساتھ زندگی کو ایڈ کر دیا, ورڈ زندگی کو, کیونکہ کلام ہمیشہ زندگی کے لیے نہیں ہوتا. کلام انفارمیشن بھی ہے, کلام ہدایت بھی ہے, لیکن کلام زندگی بھی ہے. ہم اس زندگی کی بات کر رہے ہیں جو کلام کے تھرو آئی, اور وہ یسوع مسیح ہے. لکھا ہے اس ہمیشہ کی زندگی کی تمہیں خبر دیتے ہیں جو باپ کے ساتھ تھی اور ہم پر ظاہر ہوئی. جو کچھ ہم نے دیکھا اور سنا ہے تمہیں بھی اس کی خبر دیتے ہیں تاکہ تم بھی ہمارے شریک ہو, اور ہماری شراکت باپ کے ساتھ اور اس کے بیٹے یسوع مسیح کے ساتھ ہے. اور یہ باتیں ہم اس لیے لکھتے ہیں کہ ہماری خوشی پوری ہو جائے. تو میرے عزیزو, یہ ہے وہ بات جو جان نے جب بک آف ریولیشن کو سٹارٹ کیا تو انہوں نے اس کی گواہی دی کہ کچھ باتیں ایسی بھی ہیں جو دیکھی ہوئی تھیں اور ان کی شہادت دینا ضروری تھی. پھر تیسری آیت میں وہ کہتے ہیں اس نبوت کی کتاب کو پڑھنے والا, اس کے سننے والے اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اس پر عمل کرنے والے مبارک ہیں کیونکہ وقت نزدیک ہے. یہ بائبل کی وہ کتاب ہے میرے عزیزو جو ایک ہسٹری بک نہیں ہے. یہ اس وقت کے لوگوں کے لیے بھی تھی اور یہ آنے والے لوگوں کے لیے بھی تھی. اور اس کتاب کو جاننا, اس کو سمجھنا, اس پر غور کرنا اور اس کو رسپونڈ کرنا بہت ضروری ہے. اگر ہم اس کو رسپونڈ نہیں کرتے, یعنی کہ اس ہدایت کے مطابق ہم خیال نہیں کرتے کہ ہمیں جو سکھایا گیا ہے ہم اس پر غور کریں, تو یہ بڑا نقصان دہ ہوگا. کیوں؟ کیونکہ خدا نے کیوں چیزوں کو ظاہر کیا؟ تاکہ ہم ان پر غور کریں. اسی لیے اس نے ان کو ظاہر کیا, ورنہ شاید اس کی کوئی ضرورت نہ ہوتی. اور ابلیس کی یہ کوشش ہے کہ لوگ اس کلام کی سچائی کو نہ سمجھیں اور نہ ہی اس کو رسپونڈ کریں, یعنی نہ اس پر عمل کریں. اور چوتھی آیت میں یوحنا کہتے ہیں ان 7 کلیسیوں کے نام جو آسیا میں ہے, یعنی ایشیا مائنر میں ہے, یعنی کہ ٹرکی کے ایریا کے اندر یہ 7 کلیسیاں ہیں. اس کی طرف سے جو ہے اور جو تھا اور جو آنے والا ہے, اور ان 7 روحوں کی طرف سے جو اس کے تخت کے سامنے. اب یہ ریولیشن آف گاڈ ہے. یوحنا جو باتیں کر رہے ہیں وہ صرف کلیسیا کی نہیں کر رہے, بلکہ ہمیں یہ بک فرام دا ویری بگننگ خدا کا نالج دینا شروع کر رہی ہے کہ ہم خدا کے بارے میں سوچنا شروع کریں. کوشچن ریز ہو ہمارے ذہن میں, کیا اس کی طرف سے جو ہے, جو تھا اور جو آنے والا ہے, یعنی خدا باپ جو تھا, جو ہے, جو آنے والا ہے. اور وہ کب سے تھا؟ کوئی اس کی ابتدا نہیں ہے, وہ ایور لاسٹنگ ہے. ہاں جب وہ مجسم ہوا تو پھر اس کی ابتدا ہے. ابتدا میں کلام تھا جب ٹائم اینڈ سپیس انٹروڈیوس ہوئے, لیکن جب کریشن ہوئی ہے وہ کریشن کی ابتدا ہے, وہ خدا کی ابتدا نہیں ہے. جو جینیسس 1:1 ہے, پیدائش پہلا باب کی پہلی آیت جو ہے, وہ کائنات کی ابتدا ہے, خدا کی نہیں ابتدا.
खुदा तो उससे बहुत पहले से है, खुदा का तो कोई शुरू ही नहीं है, ना उसकी जिंदगी का कोई आखिर है। इसलिए हमें जब खुदा के बारे में पढ़ते हैं तो हमें ये बात याद रखनी चाहिए कि जब हम खुदा बाप की बात करते हैं या हम क्रिएटर गॉड की बात करते हैं तो हम एक ऐसे खुदा की बात करते हैं जो शुरू से है, इब्तिदा से नहीं, इब्तिदा से भी पहले से, क्योंकि वो इन्फिनिट है। तो आप इन्फिनिट को इन्फिनिट ही रहने देंगे, लेकिन उस इन्फिनिट ने क्रिएशन के लिए टाइम और स्पेस को, वक्त को मुतारिफ करवाया, वक्त को इंट्रोड्यूस करवाया। और जब उसने वक्त को मुतारिफ करवाया तो उसने उसका नाम इब्तिदा रखा, और इब्तिदा का मतलब ही टाइम है। जब किसी चीज की बिगिनिंग होती है मतलब टाइम ऐड हो गया ना, उसमें टाइम आ गया। लेकिन हम आगे बढ़ते हैं और उसके बाद लिखा है, और उन 7 रूहों की तरफ से जो उसके तख्त के सामने हैं। अब ये कौन सी 7 रूहें हैं? यस, दिस इज द फंक्शन कि खुदा किस तरह काम करता है जमीन पर। लेकिन हम इन सारी चीजों की डिटेल में आज नहीं जा सकते क्योंकि हमें इसके लिए रेफरेंसेस चाहिए, और जैसे जैसे हम आगे पढ़ते जाएंगे ये बातें खुद ब खुद स्ट्रेंथन होती चली जाएंगी। मुझे कोई हेस्ट नहीं है, ना आपको हेस्ट होनी चाहिए, और हमें खुदा के कलाम को खुदा की रूह की हिदायत में ही जानने की जरूरत है। 5वें में लिखा, और यीशु मसीह की तरफ से जो सच्चा गवाह और मुर्दों में से जी उठने वालों में पहला उठा और दुनिया के बादशाहों पर हाकम है, तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। यीशु मसीह की तरफ से आपको कुछ हासिल हो, वो कौन है? सच्चा गवाह है, ट्रू विटनेस है, वो फेथफुल विटनेस है। मुर्दों में से जी उठने वालों में पहला उठा। और अगर हम पढ़ें मैथ्यू 27 के अंदर भी तो हमको ये मिलेगा कि जब यीशु मसीह जी उठे उसके साथ और भी मुकद्दस जी उठे। वो जी उठने वालों में पहला उठा है। पहला कुरिन्थियों उसका पहला बाब भी हमें बताता है कि यीशु मसीह जी उठने वालों में पहला उठा है। कौन से जी उठने वाले? वो नहीं है जो मुर्दों में से जी उठे थे, यानी वो जो जिनको रेजरेक्शन नसीब हुई और वो फिर नहीं मरे। वैसे तो लाजर भी जिंदा हुआ है 4 दिन के बाद, और भी यीशु मसीह ने मुर्दे जिंदा किए हैं, बाइबल में लिखा हुआ है। और पुराने अहदनामा के अंदर एलिया ने मुर्दा को जिंदा किया, और हमारे पास बाइबल में एग्जाम्पल्स मौजूद है, लोग जिंदा हुए। फिर यीशु मसीह पहला उठा कैसे जी उठने वालों में? इस तरह कि वो अपने कहे के मुताबिक जी उठा, कलाम की कुदरत से। वो खुदा के पर्पस में जी उठा, ना कि किसी ने जाकर उसकी कब्र पर दुआ की कि जी उठ। और उसके बाद वो सब जो जी उठे उनको दोबारा मौत नसीब हुई। बाइबल में नहीं बताती कि वो जिंदा आसमान पर चले गए मरे बगैर, सिवाय हनूक के या एलिया के। मूसा की भी लाश पर बहस हुई, लेकिन उसकी डेथ का जिक्र हमें मिलता है बाइबल में, मेरे अजीजों। लेकिन ये जी उठने वालों में पहला उठा है यीशु मसीह, क्योंकि इसका पहला उठा होना ये जाहिर करता है कि मुकद्दस जी उठेंगे और दुनिया के बादशाहों पर वो हाकिम है और वो हमें फजल और इत्मीनान देता है। अब क्या, जब इतनी बड़ी कुदरत को हम मानते हैं तो क्या हम फजल और इत्मीनान को रिसीव भी करते हैं? ये बड़ा ज़रूरी है इस दौर के अंदर। क्या खुदा के लोग होते हुए, इस बाइबल के स्टूडेंट होते हुए, क्या हम खुदा के फजल को कबूल करते हैं या कि नहीं करते? मैं बहुत दफ़ा इस बात को बयान करता हूँ कि यीशु मसीह ने सिर्फ हमें निजात ही नहीं दी, उसने हमें अपना इत्मीनान भी दिया है, उसने फजल भी दिया है। क्यों? क्योंकि कलाम में लिखा हुआ है कि शरीयत तो मूसा की मार्फत मिली, लेकिन फजल और सच्चाई हमें यीशु मसीह की मार्फत मिली। जॉन चैप्टर 1 के अंदर हम पढ़ें तो जो कुछ यीशु मसीह ने दिया है, क्या हमने उसको रिसीव भी किया कि नहीं किया? अगर हमने उसको रिसीव नहीं किया तो लिंक नहीं बना। अब देने वाला कोई चीज दे रहा है, लेने वाला उसको ले ही नहीं रहा, तो राबता कैसे बनेगा? आज क्यों लोग यीशु मसीह से डिस्कनेक्टेड हैं? इसलिए कि उन्होंने यकीन ही नहीं किया कि हमारे पास इत्मीनान होना चाहिए।
हमारे पास इत्मीनान है। किसी भी सिचुएशन के अंदर सबसे पहले उनका इत्मीनान गायब होता है। खौफ, बेचैनी, परेशानी, हाँ इंसान है, कई दफ़ा ऐसी सिचुएशन डेवलप होती है, इंसान को फिक्रमंदी होती है, लेकिन अगर हमारे पास खुदावंद का इत्मीनान नहीं है तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है बिब्लिकल, कि क्यों हम उस स्टेज पर नहीं हैं जो एक मुतमिन जिंदगी है। इत्मीनान की जिंदगी हम क्यों नहीं जी रहे? इसकी रीजन क्या है? क्योंकि हमारे इत्मीनान का सोर्स कोई एनवायरमेंट तो नहीं है, हमारे इत्मीनान का सोर्स कोई मुल्क तो नहीं है, हमारे इत्मीनान का सोर्स तो खुदावंद यीशु मसीह है, जो मुर्दों में से जी उठने वालों में पहला उठा है, जिसने कहा देख मैं मर गया हूं, अब मैं जिंदा हूं और अब अब्दुल-अबाद जिंदा रहूंगा। अगर एक जिंदा रहने वाली शख्सियत एक चीज हमको ऑफर कर रही है और वो हमारे पास है ही नहीं, और हम कहते हैं मैं बहुत फिक्रमंद हूं, या मैं परेशान हूं, या मुझे चीजों को मैनेज नहीं करना आता, दिस इज समथिंग वेरी स्ट्रेंज। अगर आप पॉल के सारे लेटर्स पढ़ें जो स्क्रिप्चर्स हैं, तो आपको ये वर्ड्स ऑलमोस्ट उनके हर खत के शुरू में मिलेंगे। उनकी सैल्यूटेशन ही यही थी। हम तो शायद ये लफ्ज नहीं बोलते कि तुम्हें खुदा का फजल और इत्मीनान हासिल हो, लेकिन हर कलीसिया को पॉल ने खत लिखते हुए, इंक्लूडिंग पीटर, उन्होंने इसी तरह ही लिखा, खुदा का फजल और इत्मीनान तुम्हें हासिल होता रहे। और जब उन्होंने इंडिविजुअल्स को लिखा, यानी तिमोथियुस को लिखा, यानी फिलेमोन को लिखा, यानी तीतस को लिखा, तो उन्होंने वर्ड रहम भी ऐड कर दिया। खुदा का रहम, फजल और इत्मीनान तुम्हें हासिल होता रहे, सिवाय एक लेटर के। अब मुझे एग्जैक्टली उसका नाम नहीं याद है, लेकिन मेरे कहने का मकसद ये है कि ये जो कुछ हमें खुदावंद की तरफ से मिलता है वो हमें रिसीव करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम खुदा के फजल को रिसीव नहीं करते, हम कभी भी खुदा की विल के अंदर जिंदा नहीं रह सकते। फिर हम अपनी विल के अंदर जिंदा रहेंगे, क्योंकि खुदा अपना फजल हमें देता है कि हम खुदा की विल को पूरा कर सकें। फिलिपियंस के अंदर लिखा है नियत और अमल दोनों का पैदा करने वाला खुदा है। तो वो कैसे करता है? अपने फजल से। फजल एक स्ट्रेंथ है। ये कई लोगों का ख्याल है ये अनकंडीशनल फेवर। चलें जी, अनकंडीशनल फेवर हो गई, लेकिन क्या करने के लिए? टू फुलफिल द विल ऑफ गॉड। क्यों? क्योंकि नियत और अमल दोनों का पैदा करने वाला खुदा है। हम उसका क्रेडिट नहीं ले सकते। अगर मैं कुछ सोचता हूं बेहतर खुदा के रूह की वजह से, उसका क्रेडिट भी खुदा को जाता है, और अगर मैं उसी को पूरा कर पाता हूं तो इसका क्रेडिट फिर खुदा को जाता है। इसका मतलब है कि हमें खुदा पर डिपेंड करना आना चाहिए। इसका मतलब है हम एक खास पर्पस के लिए जमीन पर रखे गए हैं, और वो खुदा का पर्पस है, वो खुदा का मकसद है हमारी जिंदगी के लिए मेरे अजीजों, और उस मकसद में जीना बड़ा जरूरी है। यहां एक बहुत बड़ी अथॉरिटी को जॉन इंट्रोड्यूस करवाने के बाद कहते हैं फजल और इत्मीनान तुम्हें हासिल होता रहे, जो हमसे मोहब्बत रखता है और जिसने अपने खून के वसीला हमको गुनाहों से खलासी बख्शी। और छठी आयत इसके साथ ही पढ़ते हैं, और यही आखिरी आयत होगी आज के लिए। और हमको एक बादशाही भी दी, और अपने खुदा और बाप के काहिन भी बना दिया, उसका जलाल और सल्तनत अब्दुल-अबाद रहे। अब मेरे अजीजों, यह है हमारी पोजीशन, यह है हमारी स्टेज। फजल, इत्मीनान, गुनाहों की मुआफी, बादशाही और कहानत। अगर कोई शख्स जो रूहानी है, जो मसीही है, जो निजात याफ्ता है, इन 5 चीजों के बारे में सोच नहीं रखता कि मेरे ऊपर खुदा का फजल हुआ, मेरे पास खुदा का इत्मीनान है, मेरे गुनाह मुआफ हुए हैं, मेरे गुनाहों से मुझे खलासी मिल गई है, हमको एक बादशाही मिली है, और मुझे कहानत मिली है। अगर हम एक काहिन की तरह नहीं सोचते, और ये सिर्फ यहां ही नहीं लिखा, पीटर भी अपने खत में यही कहते हैं कि हम शाही काहिनों का फिरका हैं, इसीलिए तो हम मुकद्दस कुर्बानियां चढ़ाते हैं,
اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم نے کوئی چرچ کھول لی اور ہم نے کچھ کلیسیا کھڑی کر دی ہے. نو. جو روحانی قربانیاں ہیں وہ کاہنوں کا کام تھا. جو پرانے سوری جو پرانے عہد کی قربانیاں ہیں وہ کاہن گزرانتے تھے. لیکن جب وہ قربانیاں چینج ہوئی تو کہانت بھی بدل گئی, کیونکہ یسوع مسیح بھی تو لاوی کے قبیلے سے نہیں آئے. یسوع مسیح بھی تو یہودا کے قبیلے سے آئے. ایک بیٹا لاوی تھا, ایک بیٹا یہودا تھا. یسوع مسیح تو یہودا کے قبیلہ کا ببر ہے, لیکن وہی ہمارا سردار کاہن ہے. اس کا مطلب ہے خدا نے یسوع مسیح پر آ کے کہانت کو بدل دیا تاکہ ہم جو غیر قوم والے ہیں کہانت کا عہدہ سمجھ سکیں کہ اب نو مور لیوائز, اب اور قبیلہ اس میں آ گیا ہے, جس کی وجہ سے ہم بھی روحانی قربانیاں چڑھانے کے لیے مخصوص ہوئے ہیں. لیکن ہم کو ایک کاہن کی خدمت تو پرانے عہد نامے میں سمجھ آتی ہے کہ کاہن کس قدر کانسیکریٹڈ تھے, کس قدر اسپیشل تھے, کس قدر ڈفرنٹ تھے, اور کس قدر انہیں اپنی پاکیزگی قائم رکھنے کا حکم ملا ہوا تھا, کس قدر انہیں اپنے آپ کو پاک رکھنے کی تلقین کی گئی تھی. ان کے لیے خدا کا ایک اسپیشل ڈسپلن تھا, بالکل ایسے ہی جیسے نئے عہد کی کلیسیا کے لوگوں کا ہے. ہم خدا کے لوگ ہوتے ہوئے, ہم چنے ہوئے لوگ ہوتے ہوئے, ہم الگ کیے ہوئے لوگ ہوتے ہوئے اپنی ایک ڈفرنٹ بلاہٹ رکھتے ہیں. لیکن یہ پتہ کب لوگ کرتے ہیں؟ جب ان کو پتا ہو ہمیں دیا کیا کیا گیا, ہمیں کس کس کام کے لیے مقرر کیا گیا ہے. یہ بڑی تکلیف دہ سچویشن ہے کہ بہت دفعہ جب ہم نجات پاتے ہیں سوائے اپنے گناہوں کی معافی کے ہمیں اپنے کسی کال کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. میں سب کی بات نہیں کرتا, میں کبھی بھی جب بات کرتا ہوں تو اس کا مطلب ہر ایک شخص نہیں ہے, یا وہ شخص نہیں جو مجھے سن یا رہا دیکھ رہا ہے, نہیں نہیں, میں ان لوگوں کی بات کرتا ہوں جو لوگ اس بلاہٹ کے مطابق کام نہیں کر رہے ہوتے, اور جب آپ انویسٹیگیٹ کرتے ہیں یا ان سے پوچھ گچھ کرتے ہیں تو وہ بالکل بے خبر ہوتے ہیں کہ بیسیکلی ہمارا روحانی کام ہے کیا. ان کی دعا ایک کاہن جیسی نہیں ہوتی. وہ ایک, اس میں بھائیوں اور بہنوں دونوں کو ایڈ کر کے کہہ رہا ہوں, یہ وہ میں اس کہانت کی بات کر رہا ہوں جو اسپرچول سینس کے اندر ہے روحانی قربانیاں چڑھانے کے لیے. کیونکہ ویسے تو بائبل ہم کو مرد اور عورت کے لیے, کسی بھی بھائی اور بہن کے لیے الگ الگ خدمتوں کے بارے میں سامہاؤ بتاتی ہے, لیکن اسپرچول سینس کے اندر مسیح کا بدن ہوتے ہوئے, ایک ہی بدن ہوتے ہوئے, وہاں پر دیکھا کوئی مرد کوئی عورت نہیں. تو ہم ہمیشہ جینڈر ڈفرنس کی بات نہیں کر سکتے کلام کو سیکھتے ہوئے. ہاں پہچان الگ الگ ہے, لیکن بہت ساری خدمتوں میں ہم ایک دوسرے کی سپورٹ ہے اور کامن ہے, اور یہ بات بہت اہم ہے جاننا, اور ہمیں اس کو قبول کرنا چاہیے اور کرتے بھی ہیں, خدا کا شکر ہو. اور میرے عزیزو, اگر ہم کو ان ساری باتوں کا علم ہے اور ہم خدا کے علم کو جانتے ہیں, لیکن یہ ڈائریکشن خدا کی طرف سے سٹارٹ ہوتی ہے. یہ ساری برکتیں, یہ فضل اور اطمینان اور یہ بادشاہی اور یہ کہانت اور یہ گناہوں کی معافی اسی وقت کسی شخص کی روح کے اندر اترتی ہے, یا اس کی عقل میں بیٹھتی ہے, یا اس کے دل کے اندر جگہ پاتی ہے, جب اس کو خدا کے علم کا شوق پڑتا ہے. خدا کو جاننا کتنا اہم ہے. میں یہ بات اس لیے زور دے کے کہتا ہوں کہ کئی دفعہ ہمارے ریلیشن خدا کے ساتھ نیڈ بیس ہوتے ہیں, یعنی کہ ان کا سارا دار و مدار ہماری ضرورت پر ہوتا ہے کہ ہم کتنے ضرورت مند ہیں اور ہم خدا کے پاس آئے ہیں. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ویری سمپلی, خدا کے ساتھ ریلیشن بنانے کے لیے ہمارے پاس کسی بھی ضرورت کے ہونے کے لیے کوئی وجہ نہیں ہے. ہمیں گناہوں کی معافی چاہیے, ہم سب گناہ گار ہیں, اور ہمیں گناہوں کی معافی صرف یسوع مسیح کے خون سے ملتی ہے, کیونکہ بغیر خون بہائے معافی نہیں. یہ ڈسپلن ہے خدا کا. جب تک ہم خون لے کر نہیں آتے تب تک معافی نہیں. پرانے عہد نامے میں بھی ایسا تھا, قربانی گزرانا پڑتی تھی, بلڈ لانا پڑتا تھا, لیکن اب ہمارے پاس یسوع مسیح کا خون ہے. اسی لیے عبرانیوں کا مصنف کہتا ہے کہ جب ہم جان بوجھ کر گناہ کرتے ہیں تو پھر ہم
فضل کے روح کو بے عزت کرتے ہیں، پھر ہم اس خون کو ناچیز جانتے ہیں، اس قربانی کو ناچیز جانتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہماری جو گناہوں کی معافی ہے وہ کوئی معمولی تو نہیں ہوئی۔ پطرس کہتے ہیں یہ جو ہمیں نجات ملی یہ کوئی فانی سونے چاندی سے تھوڑی ملی ہے، بلکہ یسوع مسیح جو خدا کا برہ ہے اس کے بیش قیمت خون سے۔ اور ہمیں یہ بات جاننے کی اور ماننے کی ضرورت ہے، اور اس کو ہر روز اکنالج کرنے کی ضرورت ہے کہ خداوند تیرے صلیب پر مار کھانے سے، تیرے خون بہانے سے میرے گناہ معاف ہوئے۔ میرے عزیزو، ہمیں صرف یسوع مسیح کا علم نہیں ہونا چاہیے، ہمیں مسیح مصلوب کا علم ہونا چاہیے۔ پول کہتے ہیں میں نے یہ قصد کر لیا کہ میں تمہارے درمیان مسیح مصلوب کے سوا اور کچھ نہیں جانوں گا۔ اور میرے عزیزو، جب ہم مسیح مصلوب کا یقین کرتے ہیں تو پھر ہمیں اندازہ ہوتا ہے ہمارے گناہوں کی کتنی بھاری قیمت دی گئی ہے۔ اس سے دو چیزیں پیدا ہوں گی۔ ایک، میں اور آپ اس نجات کی قدر کریں گے کہ وہ معافی کتنی قیمتی ہے۔ نمبر دو، ہمارے اندر خوف پیدا ہوگا کہ اب ہم جان بوجھ کر گناہ نہ کریں، بلکہ ہم گناہ سے لڑنا شروع کریں، ہم گناہ کے خلاف کھڑا ہونا شروع کریں۔ کیوں آج مسیحی اتنے دلیر ہیں گناہ کرنے کے لیے اور پھر بعد میں توبہ کرتے ہیں؟ اس کی ریزن کیا ہے؟ somehow ان کے مائنڈ میں اس کی قیمت ہے ہی نہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ خدا با اختیار ہے، میں گناہ کروں گا، میں معافی مانگوں گا اور وہ مجھے معاف کرے گا۔ somehow یہ بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن ایکچول تو یہ بات نہیں ہے۔ اگر ایکچول یہ بات تھی تو پھر ہمارے لیے ایک برہ زمین پر بھیجنے کی کیا ضرورت تھی؟ پھر یسوع مسیح کو بدن میں آنے کی کیا ضرورت تھی؟ پھر یوحنا کو کیوں کہنے کی ضرورت تھی کہ یہ خدا کا برہ ہے جو جہان کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے؟ پھر یسوع مسیح کو صلیب پر جانے کے لیے کیا ضرورت تھی؟ کیا یسوع مسیح ایک ہیرو کی طرح اپنے آپ کو پیش کرنا چاہتے تھے؟ نو، دراصل یہ حقیقت ہے کہ جب یسوع مسیح نے جان دی ہیکل کا پردہ پھٹا۔ یہ حقیقت ہے، چٹانیں تڑک گئیں۔ یہ حقیقت ہے کہ جب یسوع مسیح کی قبر کھلی اور قبریں بھی کھل گئیں۔ تو میرے عزیزو، جب ہم خدا کے کلام کے پاس آتے ہیں تو ہمیں اس شخصیت کی حقیقت سمجھ آتی ہے۔ لیکن اگر ہم یسوع مسیح کی ذات کے مختلف پہلوؤں کو نہ جانیں اور اس کے جاننے کے لیے ہمیں بچوں کی طرح خدا کے پاس آنا پڑے گا اور ان اسکرپچرز کے اندر، اس الہام کے اندر سے اس کی ذات کو ڈھونڈنا پڑے گا۔ بغیر سوچے سمجھے کسی بھی علم کو فالو کرنے سے کہیں بہتر ہے کہ ہم بڑے اطمینان سے اس کتاب کو پڑھنا اور سیکھنا شروع کریں۔ اور میرے عزیزو، اٹس ریئلی ویری ویری بلیسڈ بک، مکاشفہ کی کتاب اور پوری بائبل مقدس۔ میرے دل کی بڑی ڈیزائر ہے اس سال کے لیے کہ ہم 2021 میں جتنا بھی وقت ہمیں زمین پر خدا دیتا ہے، 1 سال 2 سال یا آئی ڈونٹ نو کل کا دن بھی ہے کہ نہیں میری زندگی میں اس کتاب کو جاننے اور بتانے میں صرف کروں بہت زیادہ۔ اور یہ میرے اندر خود سے نہیں یہ چیز پیدا ہوئی، بلکہ یہ خدا کے روح نے، میں سمجھتا ہوں، میرے اندر ڈیولپ کی ہے، کیونکہ میں اس کا کریڈٹ لے نہیں سکتا۔ کیونکہ فلپینس کے اندر پال کہتے ہیں، جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں، نیت اور عمل دونوں کا پیدا کرنے والا خدا ہے۔ جب میری نیت بھی خدا کے ہاتھ میں اور میرا عمل بھی خدا کے ہاتھ میں تو میں اس کا کریڈٹ کیسے لے سکتا ہوں؟ مجھے کریڈٹ لینے کی ضرورت کیا ہے؟ میرے لیے یہ کام ہے کیا کہ میں خدا کے کام کے لیے استعمال ہو جاؤں؟ مجھے کس چیز کا کریڈٹ چاہیے؟ نہیں، میری بڑی دعا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر میرے عزیزو ہم خدا کو اور زیادہ صحت سے جانیں، اس کی قدرت کو پہچانیں کہ وہ ہم سے کس قدر پیار کرتا ہے۔ اور یہ سب کچھ خدا نے محبت سے کیا ہے، اور یہ سب کچھ خدا کا انسانیت سے پیار ہے، اور اس نے ہم کو اس لائق بنایا ہے کہ ہم اس کی تلاش میں لگیں۔ اگر آپ میں سے کوئی شخص ہمیشہ کی زندگی کا شوقین ہے اور اس کو میری طرح ہمیشہ کی زندگی پانے کا شوق ہے، پھر یاد رکھیں آپ کو زندگی سے متعلق سب کچھ کرنا پڑے گا۔
फिर आपको जिंदगी से मुतल्लक सारी चीजों को उसी तरह ही कवर करना पड़ेगा। और यीशु मसीह ने जॉन चैप्टर 17 के शुरू में फरमाया, और ये मैं बातें जरूर पढ़ना चाहता हूं, मेरे साथ जरा आइए जॉन के अंदर चैप्टर 16 के लास्ट पे आइए। दिस इज समथिंग वेरी वेरी स्पेशल जी। हो प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। अब ये यीशु मसीह की खास बातें जिन्होंने अपने शागिर्दों से की अपने पकड़वाए जाने से पेशतर, जॉन चैप्टर 16। हो प्रेज द लॉर्ड। उसकी मैं 32nd वर्स पढ़ूंगा। देखो वो घड़ी आ पहुंची है कि तुम सब परागंदा होकर अपने अपने घर की राह लोगे और मुझे अकेला छोड़ दोगे, तो भी मैं अकेला नहीं, क्योंकि बाप मेरे साथ है। मैंने तुम्हें ये बातें इसलिए कही कि तुम मुझ में इत्मीनान पाओ। दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूं। बट लेट मी रीड दिस इन इंग्लिश। किंग जेम्स वर्जन में अगर मेरे पढ़ने में कुछ कमजोरी हो मुझे मुआफ कीजिए, लेकिन ये बातें बहुत डिटेल में समझने की जरूरत है, आपको वर्डिंग के अंदर पता चलेगा। These things, मैं लास्ट वर्स पढ़ रहा हूं, 33rd वर्स पढ़ रहा हूं। These things I have spoken unto you, that in me you might have peace. Might have peace का मतलब है, आप सब समझते हैं कि ये ऑप्शन है। अगर आप चाहें तो इत्मीनान ले लें, अगर आप चाहें तो you might have peace। लेकिन आगे क्या लिखा है? In the world ye shall have tribulations। ye shall have का मतलब है, यहां will have होना चाहिए था। ye shall have का मतलब है ये सर्टन है, ये यकीनी है कि जमीन पर दुख तो आएंगे, दुनिया में दुख तो आएंगे, ये यकीनी बात है। इत्मीनान चॉइस है, अगर चाहो तो मुझसे इत्मीनान ले लो, लेकिन याद रखो मुसीबत तो उठानी पड़ेगी, मुसीबत लाजमी होगी। In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer। खातर जमा रखो, I have overcome the world। मैं दुनिया पर गालिब आया हूं। इसलिए मेरे अजीजों, जब हम 17वें बाब के अंदर उसकी पहली वर्स में आते हैं तो फिर हमें यीशु मसीह की वो दुआ मिलती है जो यीशु मसीह ने की। लिखा, यीशु ने ये बातें कही और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर कहा, ऐ बाप वो घड़ी आ पहुंची। ये है यीशु मसीह की दुआ। लेकिन जो मत्ती 6 बाब में है वो भी एक दुआ है जो यीशु मसीह ने शागिर्दों को सिखाई। तो वो यीशु, जिसको हम दुआए रब्बानी आम सादा लफ्जों में बोलते हैं, ओके अगर आप बोलना चाहते हैं बोले, लेकिन वो दुआ जो यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को, लोगों को सिखाई करने के लिए, जिसका जिक्र हमें लूक 11 में भी मिलता है। वहां एक शागिर्द ने कहा हमें भी दुआ करना सिखा, और वहां पर ऑन रिक्वेस्ट यीशु मसीह ने सिखाई, लेकिन 6 बाब की 19 आयत में यीशु मसीह ने खुद उनको सिखाई। और लिखा है यहां पर, यह यीशु मसीह की दुआ है, ऐ बाप, 6 बाब की मुझे आयत चेक करने दें, 9 आयत शायद 19 बोला है, मुझे कंफर्म करने दें, मुझे माफ कीजिए प्लीज। 6 बाब की 9वीं आयत, एग्जैक्टली 9 to 13। अब यूहन्ना में पहले बाब की, जॉन चैप्टर 17 की फर्स्ट वर्स पढ़ रहा हूं। ये सुनिए बातें की और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर कहा, ऐ बाप वो घड़ी आ पहुंची, अपने बाप का जलाल जाहिर कर, ताकि बेटा तेरा जलाल जाहिर करे, क्योंकि तूने उसे हर बशर पर इख्तियार दिया है, ताकि जिन्हें तूने उसे बख्शा है उन सब को हमेशा की जिंदगी दे। यीशु मसीह हमें हमेशा की जिंदगी दे सकता है, यह हमारे अपने बस में नहीं है। और हमेशा की जिंदगी ये है, वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। अब यही एक भेद है, तुझ खुदाए वाहिद को और बरहक को। एंड दिस इज एटर्नल लाइफ, दैट दे माइट नो दी द ओनली ट्रू गॉड
and Jesus Christ whom you thou have sent. یہ ہمیشہ کی زندگی ہے, یہ ہمیشہ کی زندگی ہے. اگر کوئی شخص کہے کہ خدا واحد اور برحق تو میرا ٹاپک نہیں ہے, یسوع مسیح جسے خدا نے بھیجا تو میرا ٹاپک نہیں ہے, تو پھر آپ کی اور میری ہمیشہ کی زندگی اگر ایسا ہوا تو ریئلی ان ٹربل. کیونکہ ہمیشہ کی زندگی صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے توبہ کر کے پانی کا بیپٹزم لے لیا اور پاک روح پا لیا ہے. کچھ اور بھی جاننے کی ضرورت ہے. جب تک ہم اس کو جانیں گی نہیں, ہمارا اس سے رشتہ نہیں بنے گا. اور جاننا ہی سب سے بڑی بات ہے, اور یہ ہمارا خدا سے رشتہ باندھتا ہے. جب تک آپ کسی کو جانتے ہی نہیں, آپ اس کو کیا پیار کریں گے؟ میں نے ایک دفعہ پہلے بھی کہا تھا, خدا نے کہا پہلا حکم یہ ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کو اپنے سارے دل, اپنی ساری جان, اپنی ساری عقل اور اپنی ساری طاقت سے محبت کر, اور دوسرا اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت کر. اب ایک شخص نے پوچھا میرا پڑوسی کون ہے؟ یسوع مسیح نے اس کو پڑوسی بتایا تاکہ اس کو پیار کر سکے. اس سے چوز, یسوع مسیح نے کہا تیرے خیال میں ان تینوں میں کون پڑوسی ہے؟ اس نے کہا وہی جس نے اس سے بھلائی کی. یسوع مسیح نے کہا جا تو بھی ایسا ہی کر. یسوع مسیح نے یہ تو نہیں کہا کہ پڑوسی کے بارے میں جاننے کی کیا ضرورت ہے, جس کو مرضی کرنا شروع ہو جا. تو پھر ہم خدا کے بارے میں کیوں نہیں جاننا چاہتے؟ اگر ایک شخص پڑوسی کے بارے میں جاننا چاہتا میرا پڑوسی کون ہے, why don't we want to know about God? ہاں ہم سمجھتے ہیں ہمیں خدا کا خود ہی پتہ ہے. جو آپ کو اور مجھے پتہ ہے شاید وہ والا پتہ نہیں ہے جو خدا چاہتا ہے. اگر ہم خدا کو اپنے سارے دل, اپنی ساری جان, اپنی ساری عقل اور اپنی ساری طاقت سے پیار نہیں کر رہے, اس کا مطلب ہے we don't know him. We don't know him. یسوع مسیح نے ان کو کہا جو اس وقت کے شرع کے عالم اور کتاب مقدس کو زبانی جانتے تھے. یسوع مسیح نے کہا تم نہ مجھے جانتے ہو نہ میرے باپ کو جانتے ہو. اگر تم میرے باپ کو جانتے ہوتے تو مجھ سے محبت رکھتے, لیکن اب میرا کلام تمہارے دلوں میں جگہ نہیں پاتا. اور یہ باتیں یسوع مسیح نے پبلک سے نہیں کی, فقیوں اور فریسیوں سے کی جو شرع کے عالم تھے. اس کا مطلب ہے کئی دفعہ شرع کا عالم بھی خدا کو نہیں جانتا, کیونکہ خدا کو جاننا اس سے رشتہ باندھنے کی بات ہے. نالج تو کوئی بھی, خدا کے بارے میں تو کوئی بھی جان سکتا ہے, خدا کو نہیں جانتے. اس لیے میرے عزیزو یہ مشکل نہیں ہے, یہ ہو چکا ہے. اور اسی لیے خدا نے یہ وقت ہمیں دیے ہیں, یہ چرچز, یہ خادم دیے ہیں جو آپ کی خدمت پر مقرر کیے ہیں خدا نے, کہ somehow خدا ان کو یوز کرے تاکہ وہ خدا کا علم لوگوں تک لے کے جائیں. دس از اونلی اے بگننگ. میں نے کوئی خدا کا علم نہیں آپ کو دیا. جس قدر یہ آیتیں مجھے ملتی جائیں گی, جس ڈائریکشن میں خدا لیے چلے گا ہم چلیں گے. کیونکہ میں مکاشفہ کی کتاب اگر میں اسٹڈی, ہم نے یہ بک سٹارٹ کی ہے تو میں اس کو اسی لائن کے اندر ہی لے کے جانا چاہتا ہوں. لیکن میرا پورا قوی ایمان ہے کہ جس ٹائٹل کے ساتھ اس کتاب کو شروع کیا گیا ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ ہمیں خدا کی ذات میں اس میں سے بہت کچھ ملے گا. گاڈ بلیس یو آل. تھینک یو. آئیے دعا کرتے ہیں. چند منٹ کے لیے دعا کریں گے. ہو پریز دی لارڈ. چند منٹ کے لیے خدا کا شکر کریں, چند منٹ کے لیے خدا کا شکر کریں گے سب باتوں کے لیے. جتنی باتیں آج ہم نے سنی یا سیکھی ہیں یا جانی ہیں, ان کو دوبارہ سے اپنے ذہنوں میں لائیے اور ان کے لیے خدا کا شکر کیجیے. اگر یہ باتیں ساری پرانی ہیں آپ کے لیے, کوئی بھی نئی بات نہیں, پھر خدا کا سب باتوں کے لیے شکر کیجیے. کوئی بھی دعا کیجیے شکر گزاری کی. لیکن اگر آج اس موقع پر خدا نے آپ کے ساتھ بات کی ہے اور آپ کو خدا کے روح سے ایک ڈائمینشن اور ڈائریکشن ملی ہے, اور آپ کے اندر ایک تڑپ خدا کے لیے پیدا ہوئی ہے, اور آپ کے اندر یہ خواہش جاگی ہے کہ آپ خدا کا اطمینان حاصل کریں. کیوں؟ اس لیے کہ دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہیں, اور ایک اطمینان ہی اس کے بیلنس کے لیے خدا نے ہمیں دیا ہے. اسے یہ نہیں کہا کہ میں مصیبتیں ٹوٹلی ختم کر دوں گا. ہاں, زبور نویس کہتے ہیں صادق کی مصیبتیں بہت ہیں مگر خدا اسے ان سب سے رہائی بخشتا ہے. اور پال نے بھی اپنی مصیبتوں میں یہی کہا کہ میں ان میں خوش ہوں کیونکہ خدا نے ان میں سے گزرنے کے لیے اس کو طاقت بخشی. اس لیے میرے عزیزو آج شام آپ خدا کے رحم کو, فضل کو, اطمینان کو, گناہوں کی معافی کو اور اس کہانت کو اور آنے والے وقت میں اس بادشاہی کو ذہن میں رکھیں جو مجھے اور آپ کو کرنی ہے. یسوع مسیح نے لوکا کی انجیل میں فرمایا
اے چھوٹے گلے نہ ڈر، تیرے باپ کو پسند آیا بادشاہی تجھے دے۔ اس لیے آئیے ہم چند منٹ خدا کا شکر کریں۔ میں بھی اس کلام کے لیے خوش ہوں، خدا کا شکر کرتا ہوں۔ باپ آسمانی، میں دل کی گہرائیوں سے تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں اس پیار کے لیے، اس محبت کے لیے، اس کلام کے لیے، جس کے وسیلے تیرے اس پرپس کو، اس پلان کو سمجھتے ہیں جو تو ہمارے لیے رکھتا ہے۔ خدا، شاید ہم تجھے اس طور پر نہیں جانتے جس طور پر ہمیں جاننا ضروری ہے، اس لیے ہم تیرے پاس آتے ہیں، کیونکہ تیرے کلام سے ہم نے سیکھا ہے کوئی باپ کو نہیں جانتا سوائے بیٹے کے، اور کوئی بیٹے کو نہیں جانتا سوائے باپ کے، اور اس کے جسے بیٹا ان پر ظاہر کرنا چاہے۔ بیٹا ہی تو ہے جس نے کہا راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ خداوند، ہم تیرے بیٹے کے ذریعے تیرے علم کو حاصل کرتے ہیں، تیرا شکر کرتے ہیں تیری بڑی مہربانیوں کے لیے، تیری اس بڑی شفقت کے لیے۔ ہمیں فضل دے ہمیشہ کی زندگی پانے کے لیے تجھ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانے۔ خدا، اس ساری خدمت کو بلیس کر، اس روٹین کو، اس ترتیب کو بلیس کر، اور ہم اس کام کو جو تو نے ہمارے درمیان شروع کیا ہے پورا کر پائیں۔ ساری عزت، سارا جلال تجھے دیتے ہیں یسوع کے نام میں، آمین آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔ تھینک یو ویری مچ۔